गोल रोटी बना लेती हैं, लड़की कामयाब हो गई है। कि आपका बेसिक सेरोटोनिन का जो केमिकल है लाइन हुआ है कि लाइफ पर्पस अचीव्ड। अम्मी ये देखें, कंपस लें और कार लें, ठीक है, कहानी खत्म। जैसे आपको एक अजीब सेंस ऑफ अचीवमेंट आना शुरू होती है। लड़के को ड्राइविंग के बाद जो आती है ना, आपको गोल रोटी की बात आती है। आ रहा हूं, सवाल पहुंच गया है, सवाल पहुंच गया। तो आपका नाम क्या है? कुर्तुलैन। आप लड़कियों का मकसद रोटी बनाना नहीं है, लड़कियों का मकसद इंसान बनाना है, ठीक है, याद रखिएगा। आपको भी इसी का एक वर्जन ऑफ द स्टोरी मिला है। आपको ये बताया गया है कि इंसान बनाने की बजाय किसी ने शायद गलती की होगी, किसी कोई अंकल आंटी शायद गिरे थे सर के बल, उन्होंने ये इंसान का लफ्ज निकाल के उन्होंने बच्चा लिख दिया उधर कि लड़कियों का मकसद बच्चे बनाना है। जैसे, और उसकी पहला स्टेप क्या है बच्चे बनाने का? रोटी। क्या घर की गृहस्थी आती होगी तो शादी होगी, शादी होगी तो बच्चे होंगे ना। आइडेंटिटी लेके लाइफ साइकिल कैसे एस्टेब्लिश हुई है। और जिस दिन आपका निकालनामा साइन हो रहा था उस दिन कोई एमबीबीएस की डिग्री नहीं, कोई प्राइम मिनिस्टरशिप नहीं, यूएन का चेयरमैन लग गया, कोई अचीवमेंट ही नहीं है सर जो पाकिस्तानी लड़की को निकाहनामे पे साइन करते पाती है कि बस दैट्स इट। अल्लाह ताला ने अर्श से मुझे भेजा था, काम पूरा हो गया। नुकसान कौन उठाते हैं? मुसलमान। क्योंकि फिर कैंसर के सेल जिस जिस्म में फैलते हैं ना, आपके बच्चे मुसलमानों में फैल जाते हैं। ये है मसला। तो बच्चे बनाना मकसद नहीं है, इंसान बनाना मकसद है। डोंट हैव द पर्पस टू हैव मोर किड्स, हैव मोर किड्स विद द पर्पस। दैट्स अ सिंपल वन लाइन स्टेटमेंट। मैं आपको फिर बता दूं, जो रोल आप अदा कर सकते हैं ना मुस्लिम आइडेंटिटी क्लैरिटी ऑन द ग्लोबल लेवल पे, 100 आदमी एक तरफ, एक औरत एक तरफ। बार बार आप ये क्यों कह रही हैं कि आपका जेंडर नहीं है? आपको नहीं पता पाकिस्तानी मुसलमान मर्द बाहर औरतों की तरह सियासत करता है, औरतों की तरह गीबत करता है। हम बताते नहीं हैं आपको, ठीक है। हम भी ट्रांसजेंडर हो गए ना सारे, हम भी। मैं कब से ही कह रही हूं, जुमला में बोलता नहीं हूं, माइक अगर ऑफ कर दें तो हमने जेंडर लेस कर दिया मुसलमानों को। मानना पड़ेगा ना। आप अपने मेरे करतूत देखे ना, कहां मर्दानगी कहां झलक रही है, किधर है मेरी आफिया सिद्दीकी? लेने गया कोई मर्द का बच्चा अभी तक? माने तो सही कि हाँ भाई हमने भी अपने आप को ट्रांसजेंडर डिक्लेयर किया हुआ है। आपको जबरदस्ती, हमें मजबूरन शौकिया। बहाना हर एक के पास है। आपकी इस तकलीफ का अंदाजा है मुझे, मगर उसकी जस्टिफिकेशन क्या आपके पास हो मुझे नहीं पता। इस वक्त मैं आपसे ना डायलॉग पता ही क्यों नहीं करना चाह रहा। मैं चाह रहा हूं एक दफा सेशन एस्टेब्लिश हो जाए, आपके जहन में आ जाए कि भैया मसला है क्या। व्हाट इज द मुस्लिम आइडेंटिटी? मुस्लिम आइडेंटिटी वन लाइन स्टेटमेंट। दुनिया में कोई और साइंस लगाए, गले से पकड़ लेना उसको कि भाई क्यों कंफ्यूज कर रहा है, रॉकेट साइंस है। मुस्लिम आइडेंटिटी एक ही जुमले में पैदा होती है, और एक ही जुमले को भी छोटा कर दूं तो एक ही लफ्ज में अदा हो जाती है। मुस्लिम आइडेंटिटी है मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुस्लिम आइडेंटिटी बस ये। आप बता दें, आप मुझे मुताला पाकिस्तान पढ़ा आपने, लॉ पढ़ा हुआ आपने कितने साल? 13 साल। ये बताइए सीरा कितने साल पढ़ी है? हाँ, तो ये है ना मसला। ये किसी आदमी ने तो नहीं पढ़ानी थी ना आपको, किसी औरत ने तो नहीं पढ़ानी थी ना, ये खुद पढ़नी थी ना। So the problem is with you, not with people. The more you're going to blame people, the easier it will become genderless. लोगों का इल्जाम देना दुनिया में सबसे आसान काम है। बच्चे करते हैं छोटे छोटे, मैंने नहीं, अम्मी भाई ने मारा है इसको, मैडम मैंने होमवर्क नहीं किया, कॉपी घर भूल गया हूं, होमवर्क किया हुआ था, सॉरी। बच्चे हैं ना, करते हैं। हम इस उम्र में भी ब्लेम गेम खेल रहे हैं। आप एक औरत मुझे दिखा दें, आज तक मुझे नहीं मिली। And I'm pretty pro-feminine, okay? I think you guys are suffering from way bigger problems and unjustified problems. आपको जिम्मे नहीं लगनी चाहिए थे वो चीजें जो हम मर्दों ने लगा दी आपके जिम्मे, मुसलमान मर्दों ने। इस्लाम ने आपको आज़ादी दी थी, हमने आपको कैद दिए, मानता हूँ। मगर आप एक औरत मुझे दिखा दें जो आप जानती हो, जो कहते हो हाँ हर गलती मेरी गलती है। हमारी नहीं, मेरी। मेरे घर में जो सास बहू की लड़ाई है मेरी वजह से हो रही है।
میری نند بھابھی کی لڑائی میری وجہ سے ہوئی. کوئی ایک عورت دکھا دی کہ جو سب سے پہلے لیڈرشپ کیا ہوتی ہے پہلے کہ جتنا بھی میری فوج میں غلطی آئے گی میری غلطی ہے. آپ غور سے سمجھے سورہ فتح کیسے سٹارٹ ہوتی ہے؟ کسی کو یاد ہے قرآن؟ کون ہے حافظ؟ حافظ کوئی قرآن پاک حافظ نہیں؟ کس نے تلاوت کی؟ سیریسلی کہ پی کے میں نے کہا تھا نا پی ٹی آئی آ گئی ہے جی. اونچا پڑھیں اور سمجھیں یہ صلح حدیبیہ کی بات ہو رہی ہے، فتح مکہ کی بات نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے آگے غور سے سنیں یا ابھی غور سے سنیں؟ اونچا پڑھیں نا سر. بس پہلے کے اور بعد کے کس کی بات ہو رہی ہے؟ مسلمانوں کی. پہلے کے اور بعد کے کس کے بات ہو رہی ہے؟ نبی علیہ السلام سے. ٹھیک ہے کیا بات ہو رہی ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف ہیں. غور سے سمجھیں اس بات کو. نبی علیہ السلام نے تو کوئی گناہ نہیں کیے. لیڈرشپ رسپانسبل ہوتا ہے نیچے تمام تا پیکٹ کے. اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے تمام مسلم امہ کو. غور سے سمجھیں اس بات کو. یہ ایسی ماں چاہیے مجھے. ایک عورت دکھا دیں باقی ہم سب اونرشپ لینا شروع کر دیں گے. بچپن سے دیکھتے رہتے ہیں اپنی امی کو کہ تیری دادی نے یہ کر دیا، تیری پٹھوں نے یہ کر دیا. پشاور میں بھی ایسی ہوتا ہے نا، تیرا چاچا 2 نمبر ولن ہے، 35 کوششیں کی ہیں تیرے تائی نے میری طلاق کرانے کی. یہ لیڈر بنوں گا میں؟ ایک ماں مجھے مل جائے نا کہ بیٹا یہ جو تمہاری پپو کہہ رہی ہے نا اصل میں غلطی میری ہے. I should have carried myself properly. میرا کمپوزر لوز ہو جاتا ہے، میری زبان سے لوز سٹاک ہو جاتی ہے. ایسے امپروومنٹ آنی تھی. کس کی؟ آپ کی. مجھے نہیں فرق پڑتا کہ آپ کی اس وقت امپروو ہونا. آپ کے بچوں نے ایسے سیدھا تیر کی طرح لیڈر بننا تھا کہ غلطی کسی کو نہیں دیتے ہوتے، غلطی لے لیتے ہوتے، غلطی لے لیتے ہوتے ہیں. یہ میرے قرآن پاک سے مجھے پتہ چل رہا ہے. بیسکس بتا رہا ہوں میں آپ کو. مگر یونیورسٹی، کالج، اسکول اور گھر، یہ ساری کی ساری لائف سائیکل میں ہم بلیم کرتے میں آئے. اوکے آپ کے سوال کو میں اس لیے زیادہ ایمفسائز کر رہا ہوں کیونکہ خواتین کی تعداد ایک بھی ہوتی نا تو امپیکٹ زیادہ ہوتا. آپ تو اتنی ساری تعداد میں آ گئی. ایک خاتون اور 100 مرد ایک ہی لیول پہ گلوبل امپیکٹ ڈال رہے ہوتے ہیں. بیکاز یو گائز آر کیرنگ تھرو دا سب سے سینسٹیو پارٹ میں آپ کو ملتا ہے بچہ اور آپ اس کو بالکل زیرو پہ لے آتے ہیں. 0 میٹر ملتا ہے اور بڑے کو بھی 0 ہو جاتا ہے. That's what a mother can do. You're not realizing this. Courage چھیننے والی مشین ہے پاکستانی عورت. بچے کو بزدل بنا رہی ہے. کوئی نہیں باہر نہیں جائے گا. 100 سیکورٹی گارڈ ہوں گے تب کہیں جا کے میری ماں کو چین آئے گا کہ میں اسکول جا رہا ہوں. یہ حالات ہو گئے ہیں. So you need to develop those Muslim kids with courage کہ بیٹا کوئی بات نہیں، اگر گر گئے، چوٹ لگ گئی، خون نکلا، کوئی بات نہیں، بڑے کام کرنے ابھی بڑے تیرے خون نکلنے. یہ بچپن کے جملے ہیں جو آپ کو بتائیں اپنے بچوں کو. جی سر. سر میں پتا کیا کوشچن میں لیتا ہوں آپ کے، میں نے اس لیے کہا کوشچن پہ لکھ لیں. لیٹ می جسٹ اسٹیپ